वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। फैसल चौधरी साहब, आप जरा बताएंगे कि जस्टिस एजाज इसहाक साहब के कोई ऐसा ऑर्डर है जो जिस पर इम्प्लीमेंट ना हुआ हो? उन्होंने अपना कमीशन भेजा था लॉ क्लर्क का कि इनकी मुलाकात करा दी जाए, तो उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, तो वो भी एक है। और जुडिशरी जो है अलीना आर्टिकल 7 में सर, वैसे रिपोर्टर्स को तो बताया गया था माजरत के साथ कि मुलाकात हो गई है। नहीं हुई ना, ये तो जैसे आपके सामने आया, उनकी मुलाकात नहीं हो सकी और जो भी उसका एक मामला था। अब रियासत में जुडिशरी तो शामिल नहीं होती, हुकूमतें शामिल होती हैं, वफाकी, सूबाई और ऐसी अथॉरिटीज जो कि टैक्स लगा सकें। आर्टिकल 7 में रियासत की ये डेफिनेशन है। बाकी मातहत इदारे हैं, अगर वो इदारे रियासत हैं तो मैं तो उससे माजरत चाहूंगा। नहीं तो फिर किसको रियासत कहा गया है? मुझे ये बताए ना कि बाकी सारे अगर रियासत के मतहत इदारे हैं तो फिर रियासत है कौन? टैक्स लगा सके, जो टैक्स वसूल कर सके। नहीं, सिर्फ रियासत कौन लगाता है टैक्स? आपकी पार्लियामेंट लगाती है ना। देखे पार्लियामेंट नहीं देखे अलीना, पार्लियामेंट जो है अगर किसी चीज को अलाउ नहीं करती तो आप ₹1 का टैक्स नहीं लगा सकते। अब पार्लियामेंट की जो है उसके बाद आपकी एक एग्जेक्टिव है जो रियासत को रिप्रेजेंट करती है, उसी एग्जेक्टिव के अंदर आपकी एस्टेब्लिशमेंट है। फिर ये बताएं कि रियासत है कौन है? या रियासत, जब हम कहते हैं कि रियासत जो है वो मां जैसी है, तो वो कौन सी रियासत है जिसका हम जिक्र करते हैं कि क्या वो वफाकी हुकूमत का नाम रियासत है? जिसको आप रियासत समझ रहे हैं वो तो रियासत नहीं है। वो किसको समझ, ये किसको समझ रहे हैं? जज साहब किसको समझ रहे हैं? देखें, ये है कि रियासत जो है वो एक ऐसा कंपोनेंट है कि एक पूरे सर एस्टैब्लिशमेंट रियासत नहीं है। मैं बड़ा ओपन हूं इस मामले में। नहीं, किसने कहा? देखे ना, आप वफाकी इदारा कह रहे हैं कि वफाकी इदारा रियासत हो सकती है, तो क्या जो इदारे एस्टैब्लिशमेंट है वो रियासत का हिस्सा नहीं है? सूबाई हुकूमतें मेरे मुंह में लफ्ज़ ना डाले। आली मुकाम जी आर्टिकल 7 एक मरहूम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 का है, आखिरी नहीं, उसी के नीचे जाके आप रिलीफ लेते हैं। फैसल, आप ये बताएं कि जो इसी चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, क्या उन्होंने आपको बेल्स नहीं दी हैं? तो वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे जाके आप बेल्स ले रहे हैं? वो कौन सी चीज के जाके आके आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर ले रहे हैं? वैसे रिलीफ कहां? नहीं देखें अलीना, बात ये है, असल ये है कि आप फिर अगर अदालत काम कर रही है जिसको उन्होंने मरहूम आइन कहा है, तो वो अदालत उसी मरहूम आइन के नीचे है। अदालत आपके ख्याल में काम कर रही है? बिल्कुल कर रही है। सर 6 जजेस को लेटर लिखकर नहीं, तो उसका फैसला जुडिशरी कर देना। अगर देखें कि अगर उन्होंने करेगी, आज वो हॉटलाइन बनाया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बसत एहतराम, आज अलीना उसका फैसला भी इसलिए नहीं करने दिया गया कि जब लेटर लिखा गया वो एक कमेटी किसने रोका? बताएं चीफ जस्टिस साहब। इन्हीं सब ने कहा कि ओपन कोर्ट करें, फुल कोर्ट करें। इलेक्शन कमीशन की धांधली का मामला हो, पिटीशन आज तक नहीं लगती है। सुप्रीम कोर्ट में रिजर्व सीट्स का मामला हो, वो ऑर्डर आज तक इंप्लीमेंट नहीं हो पाता है। इलेक्शन कमीशन को कुछ बावर नहीं कराया जा सकता है। 6 जजेस जो है वो चीफ जस्टिस साहब से भी कायम मकाम चीफ जस्टिस साहब के हवाले से। सर मतलब अलीना सुन लेना, अलीना सुन का मामला है, आज तक उनको इंसाफ अलीना सुन ले, आपने एक बात की है कि जो रिजर्व सीट्स की जजमेंट्स है, रिजर्व सीट्स का अगर मामला इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो उसकी इंप्लीमेंटेशन करवाना किसका काम है? किसका काम है? सुप्रीम कोर्ट का काम है ना। अगर सुप्रीम कोर्ट का काम है तो जिनकी इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रही वो जाके कंटेम्प्ट एप्लीकेशन दे। मेरे पास प्रेस रिलीज ये मौजूद है, चीफ जस्टिस साहब जो ये हॉटलाइन जो बना के बता रहे हैं कि 11,779 के करीब केसेस जो है, 7,633 नए मुकदमात थे, नए जजेस आ गए हैं, बड़ी तेजी के साथ जो है वो डिस्पेंसेशन हो रही है जस्टिस की। लेकिन बावजूद उसके ये तमाम जो मैंने केसेस गिनवाए, ये सब इस वक्त इंसाफ के मुतलाशी हैं। फैसल चौधरी साहब, जरा मुझे ये जरूर बताइएगा कि 6 जजेस अगर हॉटलाइन पर कॉल करेंगे तो क्या जवाब मिलेगा उनको? इस हॉटलाइन पे ये शिकायत कर सकते हैं कि पूरी सुप्रीम कोर्ट हाईजैक हो गई है। नहीं, ये बात मुनासिब है। नहीं मुझे नहीं फैसल, ये आप ये बात मुनासिब है कि पूरी सुप्रीम कोर्ट हाईजैक हो गई है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फौत हो चुका है, जुडिशरी इस मुल्क के अंदर है नहीं है, तो आप किसकी बात कर रहे हैं? जजेस के लिए नहीं है, हाफिज साहब कह रही है हॉटलाइन जजेस के लिए नहीं है। हाफिज साहब जिस बात मैं तो पूछ रहा हूँ ना, आप कह रहे कि नहीं कर सकते। मेरा बड़ा फर्म ओपिनियन ये है कि इस मुल्क की अदालतें बुनियादी शहरी हकूक की हिफाजत में नाकाम है। आइन के चैप्टर जो कि बुनियादी शहरी हकूक से मुतल्लिक हैं वो मुअल्लिक होकर रह गए हैं। इस मुल्क की अदालतें, चाहे वो आला तरीन अदालत हो, अदालत उज़्मा हो या अदालत आलिया हो, सारी अदालतें इन हकूक की हिफाजत में, इंसानी हकूक की हिफाजत में जो कि आइन की रूह है
اس کے تحفظ میں پوری طرح تو ناکام پھر ان کا کیا کیا جائے؟ نہیں اب آ جاتے نہیں اب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی عدالتیں مکمل طور پہ ناکام اگر ہیں تو ان عدالتوں کا لینا کیا جائے؟ نہیں عدالتوں کو کیا جائے نہیں، تو پھر ساروں کے خلاف سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس فائل کریں جناب۔ آپ تو بات ہی نہیں سن رہے حافظ صاحب آج کل۔ جی جناب چھوڑے پڑے، آپ ہماری بات تو بھائیوں کی سن لیا کریں، وکیل تو دوسرے کی سن لیتا ہے، پھر آپ کے دلائل تو زیادہ مدلل ہوتے ہیں، ہم تو ایویں بکواس ہی کرتے ہیں نا۔ تو گزارش یہ ہے کہ مطلب بات یہ ہے کہ بات تو کرنے دیں حضور، آپ تو بالکل ہی ایسے ٹچی ہو گئے ہیں، اس طرح سے تھوڑی ہوتا ہے، آپ اتنے جذباتی کیوں ہیں؟ عدالت جو ہے اس کا دیکھیں اس ملک میں آئین جو ہے 3 لیمز ہوتے تھے اسٹیٹ کے، کسی زمانے میں ٹرائیکاٹمی آف پاور کہتے تھے علینا، اس میں پارلیمنٹ، اس میں انتظامیہ اور جوڈیشری، یہ 3 لیمب ہوتے تھے۔ اس وقت انتظامیہ ہے، پارلیمنٹ فراڈ الیکشنز کے ذریعے سبسروینٹ ہو گئی ہے، اقلیت کو اکثریت پہ رکھا گیا ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کو محکوم کر لیا گیا ہے۔ عدلیہ جو ہے اب اپنی مرضی کے بینچز لگاتی ہے، حکومت اپنے خلاف کیسز لگاتی ہے، وہ ایک معاملہ اور ہو گیا ہے۔ اس لیے نہ آئین زندہ ہے، نہ عدالتیں پائندہ ہیں، شہری حقوق معطل ہیں، اور پاکستان کا آئین جو ہے وہ عضو معطل ہے، سرزمین بے آئین پہ ہم بیٹھے ہیں۔ اس میں ایک کٹ پتلی حکومت ہے جس کو طاقتوروں کی آشیرواد حاصل ہے، اور وہ نچا رہے ہیں، یہ ناچ رہے ہیں۔ اور آج میں یہ ضرور منشن کرتے ہوئے ایک کلوزنگ کامنٹ ضرور لے لوں حافظ صاحب آپ کا بھی، یہ جو جسٹس سردار نے، فیصل صاحب آپ بھی سنیے گا، انہوں نے جو ریمارکس میں اپنے ایک ایگزامپل کوٹ کی، انہوں نے کہا فرض کریں مستقبل میں ایک نہایت کرپٹ چیف جسٹس ہو تو اس کے پاس اس طرح کیس منتقل کرنے کا اختیار ہوگا، اور کیا آپ کرپشن اور اقربا پروری کے دروازے کھول رہے ہیں؟ سر یہ مثال بھی دینا ایک نہایت کرپٹ چیف جسٹس ہو، کیا یہ اب ممکنات میں سے ہمیں نظر آ رہا ہے؟ اور کیونکہ اس وجہ سے کیونکہ جو پرفارمنس ریویو بھی ججز کا ہوگا وہ ایگزیکٹو ہی کے ہاتھوں ہوگا، یہ مثال جج صاحب کی طرف سے دینا مناسب نہیں ہے۔ دیکھیں میں یہ بات جج صاحب کو نہیں کرنی چاہیے تھی، غصہ اپنی جگہ، لیکن غصے کو کنٹرول، یہ گفتگو مناسب۔ دیکھیں علینا، اسی لیے میں نے اوپننگ کے اندر آپ سے کہا، جب آپ نے مجھے پوچھا تو میں نے کہا کہ انکالڈ فار ہے کہ آپ ایک اپنی ہی ادارے کے جو چیف جسٹس جو بھی آئے گا، دیکھیں نا کہ ہو سکتا ہے دوسرا سٹیٹمنٹ آیا کہ جی بارود جو ہے اس کو آپ کر دیں، مطلب یہ وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے ایک میرا جج صاحب کی جو عزت ہے یا جج صاحب کا کانسٹیٹیوشن کے اندر ایک جو اسٹیچر ہے، اگر اس کے مطابق چیزیں بعض دفعہ نہیں آتی تو اس کا ایک جس طرح فیصلے میں اس چیز پر دوست کیا ہے، یہ فرسٹریشن کا بھی اظہار ہے کہ اب سنوائی نہیں ہو رہی ہے کسی بھی سطح پر۔ دیکھیں علینا، چیز یہ ہے، اس میں دو رائے کوئی نہیں ہے کہ پاکستان کی دو جو اسپیشلی یہ جگہ ہیں، جو آپ کی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے یا آپ کا سپریم کورٹ ہے، یہاں پہ پچھلے 3 4 5 سال سے جوڈیشل پالیٹکس ہے۔ اس جوڈیشل پالیٹکس کے اندر سرٹن فیصلے آئے ہیں، وہ سرٹن فیصلے، ججز بھی تو ہیومن بینگ ہے نا، آپ انہیں کو سپرا ہیومن تو نہیں کر سکتے، وہ اسی پروسیس کے اندر ہے، ان کا ایک سینیورٹی کا ایشو ہے، ان کی ریپرزنٹیشنز گئی ہیں، ان کے اوپر ایک باعث چیف جسٹس یا ججز اس کے اندر آئے ہیں، ان کا معاملہ سپریم کورٹ کے اندر ہے، 26ویں آئینی ترمیم آئی ہے، اچھی لگے یا نہ لگے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جوڈیشری کو خود بیٹھ کے ان ججز کو اپنے ایشوز کو ریزالو یا ایڈریس کرنا چاہیے، اپنے فل کورٹ میٹنگز کرنی چاہیے۔ اس طرح پبلک کے اندر آ کے جو کیا جاتا ہے وہ پاکستان کے نظام انصاف کے لیے damaging for the institution as well. Thank you so much حافظ صاحب for joining us. فیصل چودھری سے بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے، اور اسی کے ساتھ ہی ناظرین بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف۔